उन लोगों को कि जो यहूद और नसारा की तरफ को भागते हैं, इनके दिलों में मरज है। ये कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता, उसी मरज की वजह से ये उनकी तरफ भागते हैं। لذا این حاکمای کشورهای منطقه قلوبشون مریض شده. ये जो इलाके के हाकिम और बादशाह हैं, इनके दिल में मरज आ गया है, मरीज हो गए, बीमार है। و ما چاره‌ای نداریم جز اینکه از خودمون دفاع بکنیم. چیکار میتونیم بکنیم؟ हम अपने दिफा और डिफेंस के अलावा और क्या कर सकते हैं जब हमारे ऊपर ये सब हो रहा है? इसके अलावा कोई चारा नहीं है हमारे। چطور میشه از کسی که مورد حمله قرار گرفته انتظار داشته باشی که دست بسته بنشینه و بگه که من چاره‌ای ندارم، باید از خودمون دفاع بکنیم؟ कैसे लोग मुंतज़िर हैं कि लोग किसी के ऊपर हमला हो और वो हाथ पे हाथ रखे हुए बैठा रहे, वो अपना दिफा भी नहीं करे? ये कैसे मुमकिन है? این که دیگه هر انسان عاقلی این رو میپذیره که آدم باید از خودش دفاع بکنه. ये तो हर आकिल इंसान समझता है कि अगर किसी के ऊपर हमला हो रहा तो वो दिफा करेगा। لذا ما انشاءالله به حول و قوه الهی همینطور که رهبر شهیدمون فرمود ما در دفاع از خودمون استقامت به خرج خواهیم داد و در این مسیر کوتاهی نخواهیم کرد انشاءالله. हम जैसा कि हमारे आका रहबर मौज़म ने फरमाया है, हम दिफा के मसले में साबित कदम रहेंगे और अपने कदम पीछे हटाने वाले नहीं हैं। و همینطور که در قرآن کریم خداوند متعال می‌فرماد و لو استقاموا علی الطریقة لاسقیناهم ماء غدقا، اگر در مسیر حق استقامت به خرج بدن مؤمنین، خداوند متعال از اون ماء عذب شیرین به اونها خواهد نوشاند و اونها رو پیروزی رو نصیبشون خواهد کرد. ما هم به وعده حق الهی در این مسیر استقامت خواهیم داشت. और जैसा कि कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जो लोग इस रास्ते में साबित कदम रहेंगे, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत के ठंडे पानी से सिराब करेगा। तो हम इंशाअल्लाह उसी रास्ते में अपना कदम उठाएं। ما شکست نداریم، یا شهادت یا پیروزیه. قل هل تربصون بنا الا احدى الحسنیین و نحن نتربص بكم ان یصیبکم الله العذاب. ما شکست نداریم، یا شهادت یا پیروزی داریم. हमारे यहाँ हार का कोई तसव्वुर नहीं है। एक तरफ शहादत है और एक तरफ कामयाबी। या तो हम शहीद हो जाएंगे या कामयाब होंगे। शिकस्त और हार का कोई तसव्वुर हमारे यहाँ पे नहीं। و به وعده حق الهی شما میبینید که قرآن کریم میفرماد تحسبهم جمیعا و قلوبهم شتا. قبل از این جنگ شاید تصور میشد که امریکا متحدای خیلی زیادی در دنیا داره، ولی الان میبینید که حتی همون کشورهایی که در ناتو با امریکا پیمان نظامی دارن حاضر نیستن با امریکا در این ظلم یا در این جنایت شریک بشن. देखिए कुरान करीम ने वादा किया है कि ये देखने में तो मुत्तहिद दिखाई देते हैं, पूरा ग्रुप है, लेकिन इनके दिल भी आपस में मिले हुए नहीं है, दिल भटे हुए हैं। ये शुरू में लग रहा था कि इनका बहुत बड़ा इत्तेहाद है, अमेरिका के साथ बहुत सारे लोग मुत्तहिद हैं, लेकिन अब पता चल रहा है कि इनके दिल भी आपस में एक दूसरे से घिरे हुए हैं, मुत्तहिद नहीं। از همه شما بزرگواران مجددا تشکر می‌کنم. मैं आप बुजुर्गों से दोबारा शुक्रिया अदा करता हूँ و اینکه این زحمت تبیین و روشنگری رو برای مردم به دوش کشیدید در این مدت و قلوب رو نسبت به حق براشون واضح کردید. فضا رو این خیلی ستوده نیست. और इस दौरान जो आप लोगों ने कोशिशें करी हैं, लोगों को समझाया है हकीकत को, वो वाकई काबिल तारीफ़ और काबिल तमजीद है। हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं।